अल्लाहुम्मा कुल्ले वलिय्यिका हुज्जत इब्न अल-हसन अलैहिस्सलाम सलवातुका अलैहि व अला आबाइही फी हाज़िही साअति व फी कुल्लि साअ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व ताउस्किन हुवल जगह या तवीला। मालिक अल्लाह ड्यूटी कबूल फरमा, मातमदारियाँ अदादारियाँ पुरसेदारियाँ मालिक अपने बारगाह कबूल फरमा। पीरो मुर्शद नकीशा साहब ने मालिक दर्जात बुलंद फरमा। आज दे दिन दा सदका उन्हां दी कब्र ते रहमत नाज़िल फरमा। मालिक उन्हां दे बेटियां नूं अपने बाप दे नक्शे कदम ते चलन दी तौफीक अता फरमा। मालिक इस मौज़े नूं आबाद व शाद रख। जिथे जनाजे होवन उत्थे फज़ाइल नहीं हुंदा। आज नौवे एक दिन का मेहमान रह गया ज़हरा दा। हुक्म देता ने अकबर तुझे करबल की सहर ढूंढ रही है, अकबर तुझे करबल की सहर ढूंढ रही है, तुझ जैसे मुअज्जन को फजर ढूंढ रही है, तुझ जैसे मुअज्जन को फजर ढूंढ रही है। ऐ लाल जरा सोच के मैदान में जाना, बर्छी तेरा मख्तल में जिगर ढूंढ रही है। रोना है जनाजे ते इंज रोना है जिवें जनाजा इत्थों उठदा पिया होवे। बंद पढ़ूआ जेड़े मातमी मकान लेके आए हो। लथा की आखे लथा ज़ीन तो यूसुफ हाय दावो रंग बदल गया सहरा दा। ओ आया उठदा बांदा कई वारी फौजा विच चंदा। नौजवान सीने पे हाथ रखे ओ आया उठदा बांदा कई वारी फौजा विच चंदा। अकबर दे मातमी नाल गल लेके जावां। ओ आया उठदा बांदा कई वारी टिबियां विच चंदा। ओ वदा हक ना मारे टिबियां ते आखे गल सोने पुत्र लैला दा। ओए अख बंद न करी मेरे आउण तोड़ी खत आ गया है सुवे। चलो माता मेरे मतलब जय दे। ओए अख बंद न करी मेरे आउण तोड़ी खत आ गया है सुवे। अकबर दी शादी दी ते नहीं वेख्या प्यो परना के। ओ वदा तलियां टेक के उठदा मसला दा पुत्र। रोते अकबर दी शादी ते नहीं वेख्या प्यो परना के। ओ वदा तलियां टेक के उठदा मसला दा पुत्र। चुम पुत्र दी दाई आए गरीब आखे या गाल जिगर को खा गई। ओ तेरे पुत्र होंदे मैं मोर ते चांदा तेरी लाश अज चावनी। जे और आय करनी है ते बंद याद आ गए जी करा। आई रोते अकबर दी शादी दी ते नहीं वेख्या प्यो परना के।
او وڈا ٹلیاں ٹیک کے اٹھدا مسلح دا پتر پتر منا ایک بند سامنے آگے نوجوان ہونا اے بغیرت دا مختار دے دربار چ گرفتار ہو کے آئے ہیں آدھے بھاویں میں قاتل آئی میں آپ رونا کیوں رونا ہے بے دینہ دے میں بھول گیا اکبر نہیں کر بیٹھا قتل نبی دا او میں اکبر سمجھ کے سینے وچ بھن چھڑیا ہے پھال پڑے چلو ماتا مجھے مجھ جائے کرو ماتا نوکرا نوکرا ماتمی مات جگرا میں بھول گیا اکبر نہیں کر بیٹھا قتل نبی دا او میں اکبر سمجھ کے سینے وچ بھن چھڑیا ہے پھال پڑے شرمایا آئے دے سونی مسئلہ میں نے حکم ملے آئے او شہزادے دا مضمون ہے جوان سکھ دے جوانی ہڈائیے آئے کرے گرمی دے رہے پر اکبر دی جوانی نالو ڈھیر نہیں جڑے نوجوان بیٹھے ہو اس مضمون دا حکم ہے دعا منگو شالا بڑھے نو جوان دی لاش نہ چاوڑی پہ جائے رونا لیں جوان سکھتے رہے سی ہڈائیے جوانی لیکن جوانی سکھتی ہے میں حسین دا بچڑا ہڈا رونا لیں بڑی باری اجازت منگیے شبیر پتر مو اجازت نہیں دیتی آدھے بابا اجازت دے میں سیدہ دے آج تو میری جاتے ہوئے آئے میں تیری جاتے ہوا میں بے کہاں جوان پتر موت پس کیویں بجی دے سیدہ دے بابا 1000 سال زندگی ہوئے انجام بولے موت 2000 سال زندگی ہوئے انجام موت اکبر دے بابا جی 18 سال آئے سیدہ دے انجام موتے شبیر پتر دی تیاری کرائیے میرے ہون بھائی جوان ماتمی آئے بیٹھے ہو شبیر پتر نو خیام اچھ کھڑا کیتا ہے میرے مولا نے پاک چاہیے پتر دے ساتھ رکھیے بزرگ بان پڑھ دے چمی چھے گری باری ماسے اکبر دی تے بیٹھا پتر نو پاک بھدواوے او سیرے دی جاتے جیتے دیو داتا تو لہایا شبیر دے پتر گھوڑا گھوڑے خیام اللہ مانکر لکھے شبیر دے پتر دا گھوڑا دے کیا کرنا ہج لگتا ہے تازہ جنالہ سیدہ دے بہر چو باہر بیان اور وہ ڈالو 36 وار اکبر دا گھوڑا ٹھوئے 36 وار سیدہ دا 36 بھی دے علی اکبر دے جدا گھوڑا ٹھوڑیا شبیر آکھیا جوانی دا صدقہ پچھا اکبر دا گھوڑا پچھاویا بات ٹوڑیا تے رو کیا کیا اکبر مینو منہ چومائی جا اکبر مینو سینہ چومائی جا بات ٹوڑیا تے رو کیا مینو داڑھی چوما جا آخری بار اکبر دا گھوڑا ٹوڑیا آدھے بابا وعدہ کر ہونا رکے سے سیدہ دا لگا جا میں نہ رکے گا ہن ماتمی نال گل ہے جیڑا گھڑو مکان دے وڑا ہے
अकबर घोड़ा टुरिया, शबीर घोड़े नाल टुरिया। अकबर घोड़ा खयाम चो बाहर आंदा, शबीर नाल आया। अकबर घोड़े नो तेल कीता, शबीर दे कदम तेल होए। अकबर घोड़े नो एड़ मारी है, घोड़ा भजना शुरू कीता। शबीर इमामा कमर नाल बने, अकबर दे घोड़े नाल शबीर भजदा है। मातम केड़ी जात बैठे और रवन वाले हो। अकबर दा घोड़ा टुरिया, गालियां दे क्यों टुरदे पुत्र दी गड वेले, ते सड मार के पुत्र वाला जा। और मेरे फजल को भेज मैदान दे पासे, तारी नाना पुत्र बचा चा उतना रोसे ये तेरे अंदर हुसैन के पुत्र का गम है, तो उतना रोसे जितना अली दियां दियां चाहिए। अकबर मैदान चाहे 9 लाख लोग पर वेखे, हट हट के हमने शुरू किए। शामिया ने शाम, कूफिया ने कूफे पहुंचाए। ये आदम ये हाशमी ने इंज नहीं लाते, सारे रल के अकबर पे हमला करो। इंज अकबर जंग पे करता, मैं पर्ची पढ़ा ते तेरा मातम सर पे होना चाहिए। अकबर के पास वेख के आदा सोहनी जंग पे करता है, फुफे वेख्या मैनू बाह लग गई। अकबर कहने वाला इस बगैर पर्ची मारी है। अकबर दीन तो लखन दे हो गया, बाबा मैं लह गया। शबीर उस वेले आए, एक शामी सिपाही के कान पे हाथ रखे, वो चैलेंज करके आया किसे दिखा हो। हर मातम सोना लगता है, हर मातम सोना लगता है। ओ मेरे अकबर को ओ मस्जिद अक्सा तो लहंगा नहीं लहरा। मेरा मातम जिस वेले मैं इशारा करा उस वेले असी और के आगे भावे आखा लखे ओ कुछ बोल के बड़े ओ प्यो बोल गई बेचे सहरा दे तेनो वन वन हकना। हाय दे दाए चुम हाथ अब्बास फिरा दे। शबीर ने तवे करके आदे नहीं तोर संगदा ओ जान जान बोंदे ए सुहाग विच खाते सुवरा दे ओ तू याद करे दे। हाय लोगों ने तेरे पालन वाली थकना नहीं जेड़े जवान मातमियो। शबीर औखा मकतल चाहे सैयदादा मेरा दिल एक मुकान हो जावे। अगले साल कोई होसी ते हुसैन दे पुत्र नवासी एक फकीर जेड़ा सर च का सामान के आदा हाय जवान, हाय जवान। सैयदा दे तू भी कोई जवान मराई बैठे। आदा अपना ते नहीं मदीने वाले मोहम्मद नू जान दे। सैयदा दे अजकल जिवें मैं जानदा इंज कोई नो जानदा। आदा लाला पहले आवे आ तेनू मदीने वाला मोहम्मद लड़दा वेखावा। सैयदा दे को निशानी आदा समंद घोड़ा और निशानी गुलाबी पग गई। सैयदा दे मैं ते सफेद उम्मत गुलाबी कर छोड़ी उस ओ मेरा पुत्र फकीर आदा मैं नहीं मनदा। आदा क्यों ना मनदा? आदा एडे सोहने पुत्र कोई मनावन दे दाद होंदे। सैयदा दे दीन नहीं बचदा। आदा दीन बचावन दियां गल्लां एवें बदा करे ने तू कोई हुसैन है। सैयदा दे मैनू परजा मेरा अकबर भी तू लह गया। ओए मेरा पुत्र आदा जे तेरा पुत्र ते सोना ढेर आई ते सखी बड़ा आई। आदा ओ ते जंग बदा करदा जंग तेरे ते केड़ी सखावत कर गया है। आदा ओ जंग पे करदा कदी मैनू हैदर करार नजर आउंदा, कदी मैनू जाफर तैयार नजर आउंदा। मेरी ओदे हाथ नजर पै गई है। मैं सोने नू आख्या तेरा हाथ बड़ा सोहना है ओ मैनू मुंह विखावे। आदा तीर मेरे जख्मी हो सारे घोड़ा बजाना है
मातम आदा साल को सामने आदा मेरा पुत्र आदा मैनू आख्या से एक घुट पानी आवे बच्चे पे रोने अकबर दे मातमी पे रोने एक घुट पानी हो गया आज मैं शामियां नु शाम ते कूफियां नु कूफा विखावा आदा मैं पानी लेवन गया मैं पिछाया शहजादा लह गया है आदा किथ लथा है आदा मेरे पिछू आ सैयद आदा मैनू जल्दी दस मैनू कुछ नहीं दिसदा मेरा यूसुफ तो सोना ज़हीन तो लह गया है अगू फकीर पिछो शबीर अगू फकीर पिछो शबीर आके आदा ए लथा बैठा है मैं बैठ करना तो समातम करना है ए लथा बैठा है सैयदी ने झुकी है जिवें नमाज़ी सजदे से झुकदा है पुत्र ने मुंह ते मुंह रखिया है मुंह ते मुंह चाहे फकीर आदा मन गया सैयदा ने अगे क्यों न मनिया उस वेले हकर मार के आदा जदा अकबर दे मुंह ते मुंह रखिया तेरी दाढ़ी काली आई ओ जदा मुंह ते मुंह चाहे तेरी दाढ़ी नहीं बदला करो मातम ए शबीर पुत्र चाहे ग्रामीण जी मातम कर रहे इन चाहे तारीख पढ़दा पिया इन चाहे मुंह नाल मुंह आई शिकम नाल शिकम आई सीने नाल सीना हा शबीर पुत्र दा मुंह चुमदा हा जमीन अकबर दे पैर चुमदी आई इन हत्था ते पुत्र चाया ते वैन कीता सैयदा दे मैं कौन लोगो हुसैन हो मैं नाशकीबर आतम नहीं आंदा आयो चाहिए शबीदी नहीं हो मैं बेकस को मैं हादे नाल शबीर पुत्र चाहे अकबर दा सा शबीर दे मोढे ते लहण लग पिया खैमे लवे के आदा जिन्ना मिले जी दे अकबर जिन्ना मिले जी दे अकबर आओ भैणी खुफिया निशाना ते मुंह रखी खड़ी है हुंडियां ते वैन करके आ जा शबीर आए ते पुत्र लुटाए सैयदा गए अकबर मोल सीने थले के आए आने बाबा फल बरसी गया उस वेले अली दी धिया दी ज़हरा दा जाया अल्लाह वसाया ज़हरा दा जाया अल्लाह वसाया ज़हरा दा जाया अल्लाह वसाया अकबर दे सीने तो लहा जा अकबर
ਪੰਜ ਸੁਣਾਇਆ ਕੋਈ ਛਾਇਆ ਸੁਣਨਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੋਲ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਲੱਗ ਕੇ ਅਸ ਨਹੀਂ ਮੱਚਦਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਜਦ ਜ਼ਮੀਰ ਆਖਿਆ ਜਿਵੇਂ ਪੁੱਤ ਤੋਂ ਹੁਸੈਨ ਚਾਇਆ ਉਹ ਮਨ ਸੁਣਾ ਹੁਸੈਨ ਬਿਠਾ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਮੌਤ ਦੀ ਜ਼ਰਦੀ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਖੈਮੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਆ ਜੰਜੈ ਮਿਲਣੇ ਮਲੀਆਂ ਨੇ ਅਜੇ ਨਾਨੀ ਹੁਣ ਅਜੀਬ ਅੰਦਰ ਆਈ ਰੁੰਨੀ ਰੋ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੁਣਾ ਬਾਈ ਨਾਨੀ ਅੱਜ ਖਾਬ ਵਿੱਚ ਫੋੜਾ ਦੇ ਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਲਾਣਾ ਨਾਨੀ ਅੱਜ ਖਾਬ ਵਿੱਚ ਫੋੜਾ ਦੇ ਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਲਾਣਾ नानी दे गले चबाई पाइयास रो रो के जवान करके आदि अल्लाह शेरो ते आया के अकबर निकल नाल लाके तारी चुएगा मैं नौकर रुन्नी हुसैन दी बीमार दी रो रो के आदि अल्लाह शेरो ते जनाब अब्बास आलम लेके आए इन्ना क्या हिकमत
یہ زیارہ ضرور کرنی ہے کربلا تو لتھا آواز کربلا چلان ہو گئے خیمل پڑے ہوئے بہو آسان ہو گئے خیمل پڑے ہوئے بہو آسان ہو گئے خیمل پڑے ہوئے بہو آسان ہو گئے آواز کربلا چلان ہو گئے خیمل پڑے ہوئے بہو آسان ہو گئے آلے نبی غیر مسلمان ہو گئے خیمل پڑے ہوئے بہو آسان ہو گئے ماتم حسین اکھیاں نہ بند کر میرا سونا اکبر جو ویسی عمر میرا سونا اکبر اکھیاں نہ بند کر میرا سونا اکبر جو ویسی عمر میرا سونا اکبر اکھیاں نہ بند کر میرا سونا اکبر جو ویسی عمر میرا سونا اکبر اکھیاں نہ بند کر میرا سونا اکبر انا للہ زہرا دا جایا مقتل چکے میں بہت کھایا انا للہ زہرا دا جایا مقتل چکے میں بہت کھایا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ ایک رات کا مہمان رسول کا بیٹا آج مجھے یہاں آپ سب مومنین کے سامنے آ کے یہ میرے لیے بڑی عزت کی بات ہے لیکن جب میں پیچھے دیکھتا ہوں تو بابا نقی شاہ تاریخ کی زینت ہمارے علاقے کا اخلاق غریب پرور وہ سید آدھا اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے سب مل کے یہ دعا فرمائیں کہ اس خانوادے کو اللہ تعالیٰ اسی طرح محمد و آل محمد کی عزت اور شان اور وقار جو خالق نے بھی عطا کیا اس کے ساتھ زندہ اور سلامت رکھے تا قیامت اور امام زمانہ کے ظہور تک یہ سلسلہ اسی طرح جاری و ساری رہے. آپ سب جو یہاں تشریف لائے ہیں انتہائی حکمت ہے. مولا کا فرمان ہے کہ جو مومن تشریف لاتا ہے عزاداری میں جو بھی شخص ہم اس کے چہرے کو یاد رکھتے ہیں. آپ سب کچھ نصیب ہیں. میری دعا ہے کہ مولا آپ تمام کو اسی طرح تا قیامت آباد و شاد رکھے. آپ کو صحت دے, آپ کو عزت دے, آپ کو رزق دے. آپ بابرکت بنے اپنے لیے, اپنی خاندان کے لیے, اپنے معاشرے کے لیے. اسی طرح سعادات کا یہ خاندان اس پورے معاشرے کے لیے, دولت پور, یارو والا, گرد جتنا بھی سب کے لیے باعث برکت ہے. اللہ تعالیٰ ان کی توفیقات میں اور اضافہ کرے. جو ہمارے مرحومین ہیں مولا ان کی مغفرت کرے, ان کے درجات بلند کرے. آج 9 محرم ہے تو اس میں ہم اپنی ہر چیز امام زمانہ کے سپورٹ کرتے ہوئے یہ وعدہ کرتے ہیں کہ آپ کے قیام کے لیے ہمارا تن من دھن ہر چیز قربان ہے. جس طرح مولا نے یہ استغاثہ کربلا میں بلند کیا تھا کہ حل من ناصر ینصر راہ, تو وہ استغاثہ امام کی
ताजील तक के लिए, उस वक्त तक के लिए कि जब तक इमाम का ज़हूर नहीं हो जाता, उस वक्त तक के लिए इस्तगात है। और हम उस वक्त तक लब्बैक कहते हैं, लब्बैक या हुसैन। एक बार फिर जितने मरहूमीन हैं सबकी बुलंदी दर्जात के लिए दुआ गो हैं, हम सब के लिए दुआ गो हैं। इंतज़ामिया खसूसन जिन्होंने अपनी ड्यूटी बेहतरीन अंदाज में यहाँ सर अंजाम दी, बहुत मुश्किल वक्त है, बहुत मुश्किल दौर है। मौला इनको सलामत रखे, इनकी ज़िंदगियाँ हों, इनको मज़ीद तरक्की दे और रास्ते मोहम्मद वाले मोहम्मद की इसी तरह ये मुआफ़िद बने। मौला इनको बहुत खुश रखे। तमाम मोमिनीन मोमिनात, मुसलमीन मुसलिमात, ख़वातीन व हज़रात जिन्होंने जिस तरह भी इस आज़ादारी में ताउन किया, मौला उन सब के तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा करे, ज़िंदगियाँ उनकी दराज हों, कोई परेशानी न दे। आवाज़ बुलंद सलवात। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوسيين. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء. السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء. السلام عليك يا أنيس النفوس. السلام عليك يا أيها المدفون بأرض طوس. السلام عليك يا سلطان العرب والعجم يا أبا الحسن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي صاحب العصر والزمان. الأمان الأمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا قائم الكفر والطغيان دافع الظلم والعدوان. عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وزهورك ورحمة الله وبركاته. صلوات محمد